प्यारे दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इरफानी वर्ल्ड यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद इरफान झारखंड। दोस्तों आज आपके सामने एक ऐसी वीडियो रखने वाले हैं जिसको सुनकर यकीनन आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। दोस्तों ईद मिलादुन्नबी शरीफ करीब है और ईद मिलादुन्नबी शरीफ से पहले एक ऐसी वीडियो आपके सामने रखने वाले हैं जहां एक जिन ने क्या प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के शान में गुस्ताखी, फिर उस गुस्ताख जिन का क्या हश्र हुआ दोस्तों, सुनकर जानकर यकीनन आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो चलिए प्यारे आका और जिन्नात का वो हैरत अंगेज़ वाक़या आपके सामने रखते हैं। उससे पहले अदबन गुजारिश करेंगे, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, साथ ही साथ बेल के बटन को ऑन कर दें और ऑल नोटिफिकेशन के ऑप्शन को दबा लें ताकि आने वाला हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों मक्कतुल मुकर्रमा में जिस वक्त प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हुआ करते थे, वहीं एक इंसान जिनका नाम वलीद था। वलीद नाम ये शख्स प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का खुला दुश्मन था और प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बुग़्ज़ रखता था। दोस्तों इसी वलीद के पास एक सोने का बुत था, जिन था, जिसकी पूजा वलीद किया करता था। वलीद के सोने की जिन का बुत का चर्चा दूर दूर तक था, चूँकि वो सोने का बुत था और वलीद प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का खुला दुश्मन था। एक बार का वाक़या है कि वलीद जो मेरे सरकार हम सब के सरकार प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से जला करता था, हसद रखा करता था, लोगों के सामने उनके शान में गुस्ताखी किया करता था। अचानक एकाएक उसके बुत में यानी उस सोने के बुत में जो वलीद के पास था हरकत हुआ और हरकत होने के बाद वो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने लगा। वो कहने लगा कि जो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ये अल्लाह के नबी नहीं हैं, तुम लोग इनको ना मानो, इस तरीके की बातें वो बुत करने लगा। अब जब उसके बुत में वलीद के बुत में हरकत आने लगा और उसका माबूद चूँकि वलीद उसको पूछता था इस तरीके के बातें कहने लगा तो वलीद काफ़ी खुश हो जाता है और खुशी के मारे वो घर से बाहर निकलता है और अपने दोस्तों को बुला कर ले आता है, क्योंकि वो उनके दोस्त भी उसके जैसे थे, और कहा कि देखो आज मेरा माबूद बोला है, मेरा माबूद क्या बोल रहा है मोहम्मद के बारे, आकर तुम लोग भी सुनो। उसके बाद सारे लोग आते हैं और सारे ये देखते हैं कि वलीद का जो सोने का बुत है वो बोल रहा है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में कि मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी नहीं है, तुम लोग उनको न मानो, इस तरीके की बातें कर रहा है। अब ये सारे लोग बहुत खुश हो जाते हैं और खुशी नहीं होते हैं बल्कि एक दिन का ऐलान कर देते हैं आम इज्तिमा के तौर पर और सभी लोगों को बुलाते हैं इस गर्जोगाइश के कि सबके सामने जब मेरा माबूद मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में बोलेगा कि वो अल्लाह के नबी नहीं हैं, उनको ना मानो, तब हम लोग उनका मजाक उड़ाएंगे। और इसी गर्जोगाइश से वो दूर दूर से लोगों को दावत देता है, एक आम इज्तिमा करता है, उसी इज्तिमे में प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को भी दावत देता है। अब दोस्तों जिस दिन का मुकर्रर किया गया था वो दिन आ जाता है, सारे लोग जमा होते हैं और प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा, दरअसल दोस्तों वलीद जो कि प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का खुला दुश्मन था, उनके सोने के बुत में यानी वो जिस मूर्ति की पूजा किया करता था उसी सोने की बुत में मुस्फिर नामी एक गुस्ताखे रसूल जिन घुस गया था और वही जिन उसके अंदर घुसकर ये बातें उलूल जुलूल बातें कर रहा था। बहरकैफ मुस्फिर जिन अपनी गुस्ताखी कर रहा था बुत के अंदर घुसकर और लोगों को ये लग रहा था कि बुत बोल रहा था, लेकिन हकीकत ये थी कि उस बुत के अंदर से मुस्फिर जिन जो प्यारे आका का गुस्ताख था वो बोल रहा था। अब इधर वो वक्त तैयार हुआ जब सारे लोग जमा होते हैं, प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी जमा होता है। अब ऐसा होता है
کہ سب کو انتظار تھا کہ یہ بت جو ہے سونے کا بت ہے وہ سب کے سامنے یہ بول دے کہ پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم اللہ کے نبی نہیں ہیں، ان کو نہ مانو، ان کی تقلید نہ کرو۔ اب اس وقت ایک ایسا کرشمہ دیکھنے کو ملتا ہے کہ جو سونے کا بت تھا وہ سب کے سامنے اچانک کہنے لگتا ہے کہ اے لوگو، محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے نبی ہے، اور ہم سب کو ان کو ماننا چاہیے۔ یعنی کہ وہ جن اچانک سے وہ بت پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بڑائی کرنے لگتا ہے۔ اب اتنا دیکھ کر ولید اور ولید کے جو چٹے پٹے تھے سب کا سر نیچا ہو جاتا ہے، سب سر سے پانی پانی ہو جاتے ہیں، اور غصے کے مارے ولید اپنے سونے کے بت کو زمین پر پٹک دیتا ہے اور وہاں سے سارے لوگ چلے جاتے ہیں۔ پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی فاتح انداز میں وہاں سے نکلتے ہیں اور اپنے حجرہ شریف کی طرف، گھر کی طرف روانہ ہوتے ہیں کہ راستے میں دیکھتے ہیں کہ کہیں دور سے ایک گرد و غبار اڑتا ہوا نظر آ رہا ہے، کوئی گھوڑ سوار سامنے آ رہا ہے، سبز پوش، جس کے بدن میں سبز کلر کا کپڑا پہنے ہوئے ایک گھوڑ سوار آیا، اور آنے کے بعد پیارے آقا کے سامنے رکا۔ اس کے پاس ایک تلوار تھا جس سے لہو کے قطرے ٹپک رہے تھے۔ سرکار کے سامنے آ کر بہت ادب کے ساتھ وہ سلام کرتا ہے۔ میرے سرکار اس سے پوچھتے ہیں کہ تم کون ہو؟ تو وہ کہتا ہے کہ یا رسول اللہ، میں آپ کا غلام ہوں اور میرا نام الابھر ہے، میں ایک جن ہوں۔ میں کچھ دنوں کے لیے گھر سے باہر گیا تھا، لیکن جیسے ہی میں گھر میں لوٹا کہ میرے گھر والے رو دھو رہے تھے اور انہوں نے یہ بتایا کہ ایک جن ہے جو نبی کی شان میں گستاخی کر رہا ہے ولید کے بت میں گھس کر، اور آج صاحب کے سامنے پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم بھی حاضر ہوگا۔ جیسے ہی اس بات کو مجھے پتہ چلا، میں فوراً وہاں پر ولید کے جہاں پر بت تھا وہاں پر چلا گیا، اور اس مسفر گستاخ مسفر جن کا میں نے وہیں پر قتل کر دیا، اور اس کی جگہ پر گھس کر میں تقریر کر رہا تھا، اور آج لوگوں کے سامنے جو میں آپ کی باتیں کر رہا تھا تو یا رسول اللہ وہ میں ہی تھا جو اس مورتی میں گھس کر، وہ سونے کے مورتی میں گھس کر آپ کے بارے میں لوگوں کو بتا رہا تھا، اور آپ اللہ کے نبی ہیں، یہ سب کے سامنے میں اعلان کر رہا تھا۔ اتنا سننا تھا کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خوش ہو جاتے ہیں، اور دوستو پھر اس کے بعد وہ الابھر جن پھر اپنی وادی کی طرف لوٹ جاتا ہے۔ ادھر گستاخ رسول مسفر جن کا حشر دردناک ہوتا ہے، اس کو الابھر جن قتل کر دیتا ہے، اور ادھر جو ولید تھا ولید کا بھی سر جھک جاتا ہے، اور جب جب پیارے آقا کے شان میں جس نے بھی گستاخی کیا ہے زمانے کے سامنے، اس کا سر جھکا ہے اور جھکتا رہے گا۔